अस्सलाम वालेकुम अहबाब। आज हम आपको असद मोहम्मद ख़ान साहब का अफसाना सुनाएंगे। असद मोहम्मद ख़ान 1932 में भोपाल भारत में पैदा हुए। तकसीम के बाद 1950 में पाकिस्तान आ गए। कुछ वक्त लाहौर में रहने के बाद कराची मुंतकिल हो गए, जहाँ मुलाजमत के दौरान तालीम मुकम्मल की। खान साहब की तहरीरें करीब करीब अदब की सभी असनाफ में मौजूद हैं, जिनमें अफसाने, शायरी, रेडियो के लिए खाके, टेलीविज़न के लिए सीरियल, तवील दौरानिए के खेल, गीत और मिली नग़मे शामिल हैं। इनकी 21 कहानियों का अंग्रेज़ी में तर्जुमा हो चुका है, जो हार्वेस्ट ऑफ एंगर एंड द अदर स्टोरीज़ के उन्वान से किताबी सूरत में शाया भी हो चुकी हैं। असद मोहम्मद ख़ान साहब ने अपने तवील अदबी सफ़र के दौरान मुतादिद अदबी अवार्ड हासिल किए, जिनमें पाकिस्तान का आला सिविल अवार्ड तमग़ा इम्तियाज़ 2009 में उनको दिया गया। उनकी एक कहानी तरलोचन बरतानिया के ओ लेवल के निसाब में भी शामिल रही। असद मोहम्मद ख़ान साहब कराची में सकूनत पजीर हैं। उनका एक अफसाना मैंने आपको लोगों को सुनाने के लिए मुंतखब किया है, जिसका उन्वान है घुस बैठिया। बब्बर यार खान ने कास्ट आयरन और लकड़ी से बनी हुई मजबूत बेंच के नीचे पड़े पड़े आसूदगी से टांगें फैलाईं और जान दे दी। आखिरी ख्याल जो गर्दन का मंका ढलने से पहले उनके दिमाग में आया, डेलचंद लखेरे के बारे में था। डेलचंद लखेरा उसी बेंच के ऊपर पड़ा एड़ियाँ रगड़ रहा था। ठीक उसी वक्त कई हज़ार आदमी एड़ियाँ रगड़ते हुए दम तोड़ रहे थे। बब्बर यार खान ने सोचा, मौत अचानक वाक़या हो रही है। शहर के मुसलमान तो सारे ही शहादत के मर्तबे पर फाइज होंगे और इंशाअल्लाह जन्नतुल फिरदौस में जगह पाएंगे। बस तमानियत के साथ बब्बर यार खान ने कलमा शहादत पढ़ने की कोशिश की और हमेशा की तरह अटक गए। वसौक से नहीं कहा जा सकता था कि उन्हें कलमा शहादत सही तौर पर याद भी था या नहीं। वो अब तक अटकल से ही काम चलाते आए थे, क्योंकि उन्होंने अपने वक्त में बहुत सी मैयतों को कांधे दिए थे और वह जानते थे कि कांधा देते हुए इखलाकन कलमा शहादत पढ़ना पड़ता है, जो ज़रा से फ़र्क के साथ पहले कलमे ही की तरह है। पहला कलमा उन्हें ठीक ठीक याद था, मगर अब जबकि ख़ुद अपनी मौत पर शहादत का कलमा पढ़ना था तो ज़रूरी था कि बिल्कुल दुरुस्त पढ़ा जाए। ये लीलो लाल का वक्त नहीं, उन्होंने सोचा, मग़फ़िरत का मामला है। उसी वक्त बेंच के ऊपर से खरखराने की आवाज़ आई। वही साला डुलेचन खरखरा रहा होगा, सुसरा मर ही नहीं चुकता। इन मुशरिकों का मामला वाकई सख्त है। तौबा अस्तग़फ़ार अस्तग़फ़िरुल्लाह। मेरे माबूद, आदमी गुनाह बेशक कर ले, मगर ये शिर्क और ये कुफर, तौबा तौबा। एक वो था मुशरिक भटनागर मास्टर, सड़े हुए दांतों वाला काफिर सुसरा, हर वक्त मज़े करने का मशवरा दिया करता था। अबे तू पढ़ लिख कर क्या करेगा जागीरदार, मज़े कर मज़े, मज़े कर मज़े, मज़े कर मज़े हरामी पिल्ले। अब जबकि ज़िंदगी का मामला ही ख़त्म हो रहा था तो चीज़ें और वाक़यात वजाहत के साथ और एक तरतीब के साथ बब्बर यार खान के जहन में आ रहे थे, लेकिन ज़मानी तरतीब इतनी बाज़ाब्ता भी नहीं थी। कुछ कुछ गड़बड़ हो रही थी। कहीं कहीं तो पूरी की पूरी दुहाइयाँ गायब थीं। मसलन उन्हें ये याद था कि मलगजा पैजामा और मुशजर की शेरवानी पहने, सुर्ख चमरूदे जूतों में तिरछे तिरछे कदम रखता हुआ जो मलगजा सा आदमी वलीमा खाने के लिए दालान में घुस रहा था, बब्बर यार खान उसे मियाँ कहते थे। वही उनका बाप था। उसके बाद गड़बड़ हो गई थी। मियाँ के सुर्ख जमरूदे जूते कतम अदम में लटक गए थे। बस मुशजर की लील लील शेरवानी रह गई थी, जिसको उधेड़ कर और काली बट्टी से धोकर किसी ने किताबें रखने वाला थैला बना दिया था, और थैले पर बार बार लपलपाता हुआ पतला सा बैद मारा जा रहा था, जो पटाखा छूटने की सी आवाज़ पैदा करता था। अबे तू पढ़ लिख के क्या करेगा जागीरदार, मज़े कर मज़े, मज़े कर मज़े, मज़े कर मज़े हरामी पिल्ले। चुनाचा बब्बर यार खान ने बहुत मज़े लूटे, यानी यही कि चौथी जमात से आगे एक हुर्फ पढ़ के ना दिया। खूब सैरें की, शिकार खेले, मकदूर बर फाके और हरामकारियाँ की, आजिज़ लगा ली और विरासत से महरूम कर दिए गए। मगर ये सब बातें इस तरतीब में नहीं हुई थी। पहले उन्हें विरासत से महरूम कर दिया गया था। कहा यह गया था कि उनका बाप क्योंकि उनके दादा की ज़िंदगी में फौत हो गया था, चुनाचा अहले इस्लाम के कानून विरासत और शरह शरीफ के मुताबिक ख़ानदानी तरके में उनका कोई हक़ नहीं बनता। दीगर ये कि बब्बर यार खान बेशक ज़फ़र यार खान के नुतफ़े से होगा, इसलिए कि दोनों में हद दर्जा की मुशाबहत मौजूद थी, मगर इस बात का सबूत तो कहीं नहीं है कि जो औरत बब्बर यार खान की माँ बतलाई जाती थी, ज़फ़र यार खान का उस औरत से निकाह भी हुआ था। दीगर ये कि वो मियाँ वो अशराफ में से कब थी। ज़फ़र यार खान के तसर्रुफ़ में आने से पहले जमरत नाम था उसका। भैया मामाओं वसीलों को चाहिए फ़रोख़ ज़मानी बेगम कहलवाओ, चाहे संजली बहू का लक़ब दे दो, रहेंगी वो जमरत की जमरत ही। और अगर भाई निकाह हुआ था तेरी माँ का, तो निकाहनामा और गवाहशुदा और कज़ियात की
रिकार्ड कहीं से निकलवा कर दिखा। मुंह सुकेड़े क्या बैठा है, समझा भाई? अब तू जा मज़े कर मज़े, समझा? कहीं और मज़े कर साले हरामी पिल्ले, घुस बैठिए। हमारा नसब नमा ख़राब करने यहाँ क्यों आ मरा है? बब्बर यार खान को घुस बैठिया हरामी पिल्ला बनाने में किन किन चीज़ों का हाथ था ये बताना बहुत मुश्किल है। सरसरी तौर पर यही कहा जा सकता है कि बब्बर यार खान नौ उम्र था और उसके चच्चों तायों की औलादें सने बलूग को पहुंची हुई मजबूत नानियानों वाली जमी जमाई औलादें थीं। बाज़ औलादें तो उधेड़ उम्र की थीं, वो सरज की शेरवानी पहने रहती थीं और राजे को झुक झुक कर सलाम करती थीं। दीगर ये कि ज़फ़र यार खान मरहूम के दूसरे अजीज़ अकारब और आसपास के मोतबर लोग खौफज़दा हिजड़े थे। वो अपनी अपनी मामाओं के निकाह नामे मोम जामे में बांधे हुए और अपने अपने तरके पर अपने पैंदे रखे हुए जमे बैठे थे और रोटियां चिकनी कर करके खा रहे थे। उन्हें खामोखा किसी घुस बैठिए की हिमायत करने और जमे जमाए मजबूत लोगों को अल्लाह वास्ते नाराज़ करने का शौक़ नहीं था। अरे भैया तुम ही बताओ, 10-12 बरस के महरूम इलारिस लोंडे के लिए हाथियों से दुश्मनी मोल लेने को क्या किसी हकीम ने बताया है? ये अंग्रेज़ की अलमदारी तो है नहीं मियाँ। राजवाड़ा है राजवाड़ा, लाशें रातों रात हलाली नदी में बहाई भी जा सकती हैं और कीमा वगैरह करके कुत्तों वगैरह को खिलाई भी जा सकती हैं। हमें अभी ज़िंदा रहना है, समझे भैया? 10-12 बरस के बब्बर यार खान की बसात ही क्या थी। चुनाचा उसकी पूरी एक दोहाई ये सुनकर मालूम हो गई कि अपनी माँ के निकाह का सबूत लाकर दिखाओ बलदुर हराम, फिर यहाँ रहने की सोचना। पता नहीं किसके साथ उसने शहर छोड़ दिया और करीब के किसी गांव में रह पड़ा। गांव में उजाड़ सा एक फार्म था किसी रहमतुल्लाह ठेकेदार का। वो शहर से गांव आया तो उसने बब्बर यार खान को जंगली फल खाते और लकड़ियां चुनते हुए देखा। उम्र के हिसाब से मजबूत कद काठी और फराख पेशानी देखकर रहमतुल्लाह ने उसे एक दाल रोटी और थोड़े से पैसों पर फार्म पर नौकर रख लिया। यहाँ 20 बरस का हो गया बब्बर यार खान पहले बबरा फिर बब्बन भैया कहलाने लगा। मवेशियों का सानी गोबर करने से लेकर रहमतुल्लाह ठेकेदार के लिए वक्तन फ़ौक्तन ढेरनियों चमाड़नों को हमवार करने तक के सारे काम उस बब्बन भैया को निपटाने होते थे। वो तारा और गत्ते बेदार होता था और फार्म को चलाना शुरू कर देता था। वो दिन भर दर्द बड़ी आवाज़ में कुछ न कुछ गाता रहता था। वह हालियों को हल फेरने पर आमादा करता था और फसलों को उगाने पर उकसाता था। और एक बार खलियानों से फारिग होकर जब गांव में जबरन भरी थी और सागर सीपी से मास्टर सदीक अपनी मुंडली लेकर आया था और रात में उसने हारमोनियम के बेन करते हुए सुरों में गाना शुरू किया था कि कम होगी जब चिराग मोहब्बत की रोशनी, अरे दिल को जला जला के उजाला करेंगे हम, तो रोते रोते बब्बर यार खान की हिचकी बन गई थी। इसलिए कि फार्म के इस मौसम बहार में बब्बर यार खान ने पहली बार हरामकारी और इश्क के माबैन किसी फ़र्क को पहचानने की कोशिश की थी और इस कोशिश में चंदनपुरे वाला लाला जी के बाल विधवा बेटी उम्मीद से हो गई थी और मामला बहुत पेचीदा हो गया था, क्योंकि फार्म के मालिक रहमतुल्लाह ठेकेदार का ख्याल था कि लाला की बेटी किसी मामले में खुद उसको अपनी जमी जमाई इज्जत और खेती बाड़ी दोनों से हाथ धोना पड़ेंगे। उस टिकियाई हरामजादी बाल विधवा ने रहमतुल्लाह ठेकेदार को मरवा ही दिया होता अगर अंधेरे में छोड़ा हुआ ठेकेदार का एक तीर ठीक बब्बर यार खान की इश्क से पिघली हुई छाती पर जा न लगता। बब्बर यार खान ने 3 ही 4 सवालों में सब कुछ उगल दिया। हाँ, वो चंदनपुरे वाला लाला की बेटी से इश्क हकीकी करता है। हाँ, वो उसको मुसलमान करके अपने निकाह में लाना चाहता है। बेशक वो रातों में कभी कभी खलियान पर आती रही है। रहमतुल्लाह ठेकेदार ने सुकून का सांस लिया और गाँव वालों की मदद से बब्बर यार खान को पकड़कर आम के तने से बांध दिया और फिर बैदों से वो मार लगाई कि ठाकुर तक को सिफारिश करनी पड़ी कि मर जाएगा हरामी, अब खोल दो सुसरे मदरज को। और सुसरे मदरज को खोलकर सरकारी सड़क पर फिकवा दिया गया। सरकारी सड़क से उठाए जाने के बाद बब्बर यार खान पर वो अमल शुरू हुआ जो उन बेवसीला लोगों पर शुरू होता है जिनका कोई सरधरा ना हो और जो अच्छी तरह मथे जा चुके हों। और बब्बर यार खान तो ज़ख्मी भी बहुत हुआ था, शायद उसके गुर्दों पर चोट पड़ी थी। कुछ दिन उसे पेशाब के रास्ते खून आता रहा, फिर पेशाब भी बंद हो गया। बहरहाल सड़क से उठाने वाले बंजारों ने स्याह मौसली और सफ़ेद मोखली पिला पिलाकर और अल्लाह वास्ते लेप चढ़ा चढ़ा कर उसे लेटे से बिठा दिया। फिर वो उठ खड़ा हुआ और उसके बाद धीरे धीरे चलने लगा। वक्त भी एक बहुत बड़े स्टीम रोलर की तरह कूकता हुआ बब्बर यार खान पर से आहिस्ता आहिस्ता गुजरने लगा। बब्बर यार खान ने शहर से दूर पहाड़ियों पे एक झोंपड़ी डाल दी, मेहनत मजदूरी करने लगा। फिर उसने एक औरत डाल दी, औरत बांझ निकली, इसलिए झोंपड़ी से हर साल बब्बर यार खान जैसे छोटे छोटे हरामी पिल्ले जारी होने की नौबत ना आई। कुछ दिनों पहले औरत बीमार हुई। बब्बर यार खान ने जी जान से उसकी खिदमत की, उसका मैला तक उठाया, फिर वो खुद बीमार हो गया। औरत किसी के साथ भाग गई। वो लश्तुम पश्तुम अच्छा हुआ तो एक और औरत ने रहम खाकर बब्बर यार खान को डाल दिया। वो औरत बराबर वाली झोंपड़ी में रहती थी और हाथ पाली वाले मिल मजदूरों की दिलबस्तगी करती थी। यही उसका जरिया आमदनी था।
उस औरत के साथ रहते हुए पहले बब्बर यार खान के कपड़े मैले हुए, फिर फट गए। औरत ने मिल मजदूरों से कसब किए हुए पैसों से मार्किन का एक जोड़ा बनवा दिया और सख्त बनात वाली एक तुर्की टोपी खरीद दी। बब्बर यार खान तुर्की टोपी पहनकर कमज़ोर टांगों से चलता हुआ पहाड़िए की उजरी पुजरी ईदगाह तक गया और उसने नमाज दोगाना अदा की और खुदा का शुक्र बजा लाया कि वो जिंदा है। आगे चलकर वो सिर्फ इतना ही जिंदा रह गया जितना कि सब्जियां ज़मीन से चिपकी रहने तक जिंदा रहती हैं, क्योंकि मिल मजदूरों में से कस्बे ज़र करने वाली उस औरत के हवाले से आतिशक हो गई और वह दूसरे तीसरे नशा भी करने लगा और अब उसे किसी तरह की मेहनत करने की हिम्मत नहीं होती थी। अलावा अजी वो पैसे कमाने के कई गुर भी सीख गया था। चोरी उनमें से एक अहम गुर था। कई बार उसे पुलिस भी ले जा चुकी थी। उन बदनसीबों ने अपने रोजनामचे में बब्बर यार खान का नाम बब्बन वल झपरिया खान या जकरिया खान लिखने के बाद पेशे के खाने में आवारा गर्द लिख रखा था और लिखा था कि इस शख्स का जरिया आमदनी नामालूम है। शुबह है कि औरतों की दलाली करके अपना रिस्क हासिल करता है। खुदा बड़ा रज़ाक है, वो बड़ा मसबूल असबाब और बड़ा मुंतकिम है। वो पत्थर के शक्ल में बैठे हुए कीड़ों को भी संसार करता है। चुनाचा एक दहाई पता नहीं 2 दहाइयाँ गुजरी होंगी कि बब्बर यार खान ने खुद को उधेड़ उम्र का पाया। 30-35 बरस का एक ऐसा उधेड़ आदमी जिसके बाल और दांत झड़ना शुरू हो गए थे, जो नशे की दर्जगिरी के बगैर रात का सामना नहीं कर सकता था और वफूर आज तक से जिसकी बिनाई जवाब देती जा रही थी। उसी ज़माने में कभी पहली बार बब्बर यार खान वल ज़फ़र यार खान के जहन में ये ख्याल आया कि उसे वरासत से महरूम करने वाले शायद ठीक ही कहते होंगे। उसकी माँ फ़रोख ज़मानी बेगम उर्फ संजली बहू उर्फ जबरत का निकाह बिलवज इतने सिक्का राजुल वक्त उसके बाप से कभी नहीं हुआ होगा, वरना वक्त का स्टीम रोलर उस पर से कूकता हुआ इतनी सुस्त रफ्तारी से क्यों गुजरता। इसलिए एक रात वो जैसे तैसे शहर के वस्त में पहुंचा और एज़द यार खान की हवेली तक गया और हवेली के बुलंद दरवाजे के सामने जहाँ उसके ताए और चच्चों की औलादों के मोटर आकर रुकते होंगे, एन उसी जगह वो हवाई ज़रूरी से फारे हुआ, फिर तहारत के बगैर मज़े से चला आया। इससे ज़्यादा वो कर भी क्या कर सकता था। मज़े कर मज़े, मज़े कर मज़े, मज़े कर मज़े हरामी पिल्ले। कुछ दोहाइयाँ ऐसी गुजरी हैं जिनके बारे में बब्बर यार खान को या अहले शहर को कुछ नहीं मालूम। बस चितकबरे डोलेचन को कहीं ना कहीं से पता होगा। वैसे ये बातें डोलेचन लखेरे को भी ना मालूम होती। अगर इस रात ज़बरदस्त आंधी बारिश से उसका छप्पड़ ना उड़ गया होता। छप्पड़ उड़ गया तो वो अपना डालडे का डब्बा उठाए लाठी टेकता हुआ कब्रिस्तान की बाउली के उसारे में आ गया। उसारे में वो कभी नहीं आता अगर सड़क पर घुटनों घुटनों पानी ना खड़ा होता। सड़क नज़र आ रही होती तो वो सीधा केरवानी मंदिर का रास्ता पकड़ता। वो मंदिर में नहीं घुसता, मोटा मेहनत उसे घुसने ही कब देता था। उस वक्त अगर पनाह लेनी होती तो डोलेचन बस ये करता कि मंदिर के कंपाउंड तक पहुंचता, 4 ईंटें ऊपर तले रखकर उन पर चढ़ता और लाठी की मदद से उछलकर बांदरों के चौंतरे में पहुंच जाता। फिर रिंगता हुआ चौंतरे के लंबे ताक में जा लेटता और बारिश रुकने तक मज़े से सूखे में पड़ा सोता रहता। ये तारक और ये तरकीब सबको मालूम थी, मगर डोलेचन को हमेशा जगह खाली ही मिलती थी। ठीक तो है, वहाँ लेट के किसी को क्या मरना था। जो भी था, अब तो डोलेचन बाउली के उसारे में आ गया था और पत्थर की जाली से टेक लगाए मुसलमानों के मुर्दों को टूटी फूटी कब्रों से निकल कर बारिश में छपाके मारते देख रहा था। डोलेचन मुर्दों से खौफ नहीं खाता था, जिंदों से भी उसे कुछ ऐसा ज़्यादा डर नहीं लगता होगा। वजह उसकी ये थी कि लोग खुद डोलेचन से डरे हुए थे, उसे दूर दूर रखते थे। असल में डोलेचन को चितकबरे की बीमारी थी। उसकी उंगलियों का चमड़ा और होंठ और पपूटों के सिरे सफ़ेद हो चुके थे। बाकी चेहरे पर भी चितकबरी बीमारी ने बसंत के चौके पूर दिए थे। गर्दन और छाती के चमड़े की भी हालत थी। लोगों ने उड़ा रखा था कि ये कोढ़ है, इसलिए छोटे बड़े हिंदू मुसलमान सब उससे दूर दूर करते थे और दूर ही से पैसा 2 पैसा फेंक कर अपनी जान छुड़ा लेते थे। इसी तरह चितकबरे की बीमारी ने डोलेचन का वक्त बचा दिया था। उसे मांगने में ज़्यादा ताकत भी नहीं लगानी पड़ती थी। वैसे ये नाइंसाफ़ी की बात थी कि लोगों ने इतनी गंदी बीमारी को उससे मंसूब कर दिया था। उसका अपना कोई था नहीं जो उस नाइंसाफ़ी का बुरा मानता, और डोलेचन के छोटे से चितकबरे दिल में बुरा मानने वाला खाना ही नहीं था। बस इसलिए मज़े से गुजारा हो रहा था। वो चाहता तो गुस्सा दिखा सकता था, गाली भी दे सकता था, मगर तबीयत की बात है, डोलेचन किसी को भी नाराज़ करना नहीं चाहता था। वो इस गंदे मौसम को भी इस वक्त बड़ी खुशामद से मुस्कुरा कर देख रहा था। शिकायत करके उसे और खफा करना नहीं चाहता था। अचानक बिजली चमकी और डोलेचन ने देखा कि एक मुसलमान मुर्दा बारिश में छप छप करता डोलता लहराता हुआ उसारे की तरफ आ रहा है। उसने पत्थर वाली जाली के करीब पहुंचकर डोलेचन लखेरे को माँ की गाली दी, फिर जोर जोर से हाथ हिलाकर उसे यहाँ से चले जाने को कहा। डोलेचन ने उसकी बात का बुरा नहीं माना, वो जाने की तैयारी करने लगा, मगर उसने देखा कि मुसलमान मुर्दा एकदम बुरी तरह कांपने लगा है। फिर वो पत्थर के तरखे हुए फर्श पर ढेर हो गया और दोबारा मर गया। थोड़ी देर बाद डोलेचन ने उसे हाथ लगाकर देखा, वो अभी मरा नहीं था, सर्दी में कांप रहा था। वैसे ही बिना सोचे समझे या शायद खुशामद में डोलेचन ने उसे अपना फटा हुआ कम्बल उड़ा दिया। फिर फौरन ही पछताने लगा
اس لیے کہ ہوا میں بھی جاتی سردیوں کی کاٹ باقی تھی۔ اب جو بھی ہو، ڈولیچن نے سوچا، جو بھی ہو، کم سے کم یہ بک بک تو نہیں کرے گا، آرام سے بیٹھنے تو دے گا۔ صبح جب ببر یار خان کی آنکھ کھلی تو حسب معمول وہ اپنے لکڑ سکڑ دادا نواب اسفند یار خان کے باغ میں تھے، جہاں سے کئی ہزار ٹوٹی ہوئی قبروں کی بچھات فی الحال سمیٹ لی گئی تھی، اس لیے کہ رات کا خمارہ بھی نہیں ٹوٹا تھا۔ چنانچہ ببر یار خان سنگین باولی کے صاحبان نے پشمینے کی نئی دلائی اوڑھے رات کی بارشوں اور بھیگے ہوئے مہکتے کنجوں اور بال ودواؤں کے بارے میں سوچنے لگے۔ اچانک ہی سفید ہونٹوں والے کالے پیلے بدصورت آدمی نے جھکتے ہوئے بڑی خوشامد سے پوچھا، تم کون جات ہو بھیا؟ دھت تیرے کی، سب غارت ہو گیا۔ پشمینہ اور صاحبان اور نواب اسفند یار خان کی باولی اور باغ جو انہیں باپ سے ترکے میں ملا تھا اور جاتی سردیوں کی بارشوں میں بال ودواؤں کے ساتھ سیرے گلشن سبھی کچھ غارت ہو گیا۔ اس کی جگہ بجلی کے ایک فحش جھماکے نے آبائی کتائے باغ پر کئی ہزار ٹوٹی ہوئی قبروں کی بچھات پھیلا دی۔ یہ سفید ہونٹوں والا حرامی کہاں سے آ گیا؟ ببر یار خان سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ اس نے پھر پوچھا، کون جات ہو بھیا تم؟ ببر یار خان کچھ دیر سوچتے رہے، پھر بولے، گھس بیٹھیا ہوں۔ کہا بھیا، ہندو ہو کہ مسلمان؟ نہ ہندو نہ مسلمان، حرام کا پلہ ہوں۔ تو کون ہے؟ چتکبرے آدمی نے بہت زیادہ خوشامد سے جواب دیا، ڈولیچن لکھیرا ہوں مالک، یہ کمبل میرا ہے۔ ببر یار خان کو ہنسی آ گئی، لکھیرا ہے؟ این لاکھ کا آدمی، خاک ہو گیا۔ تو بھی ہیں؟ ڈولیچن کچھ سمجھا کچھ نہیں سمجھا، مگر ہیں کر کے ہنسنے لگا۔ دونوں بدصورت آدمی ہنسنے لگے۔ خدا نے یا جس نے بھی کائنات بنائی ہنستے ہوئے بنائی ہوگی اور محبت میں بنائی ہوگی، اس لیے کہ چیزیں کسی غصے کسی انتشار میں یا بے تعلقی اور بیزاری سے نہیں بنائی جا سکتی، کیونکہ بیزاری اور بے تعلقی موت کی سہیلیاں ہیں اور غصہ اور انتشار خرابی کے لے پالک ہیں، اور ان کا رنگ سیاہ اور زرد ہے اور ان کا رنگ کافور کی طرح سفید ہے، اور اس سفیدی سمن کے پھول کی سفیدی سے الگ ہے کہ سمن تو ہنسی کے پھول کا رنگ ہے کہ خدا کا رنگ ہے، جب وہ روشنی اور مسرت میں ظہور کرتا ہے اور جب وہ چیزیں بناتا ہے اور جب بناتا ہے، اور الوہی مسرت میں ہنستا ہے اور بناتا ہے اور ہنستا ہے اور بناتا ہے۔ ببر یار خان کے لیے ایک ہنستے ہوئے چتکبرے آدمی کا منظر بہت دیر تک ساکت رہا۔ ڈولیچن کا بکھرا ہوا چھپر پھر کبھی نہ سمیٹا گیا، وہ قبرستان کی باولی میں اٹھایا۔ ببر یار خان کو اس کا خوشامد سے بات کرنا، اپنے پوپلے منہ سے انہیں مالک کے نام گھگیا گھگیا کر ہنسنا بھا گیا تھا۔ ٹوٹتے نشے کی ترنگ میں انہوں نے سوچا کہ میں باپ دادوں کے کتائے باغ پر قابض ہوں، اپنی جاگیر پر ہوں، مزے کر مزے، مزے کر مزے، مزے کر مزے سالے جاگیردار۔ سو یہ چتکبرا میرا کارندہ، میرا حالی، میرا حاضر باش ہے، ہو مالک۔ انہوں نے ڈولیچن سے کہا، تو چھپر کے چکر میں کیوں پڑتا ہے بے؟ باولی کو سانے میں بہت جگہ ہے، ہو مالک، ہم دو ہی تو جانے ہیں، ایک ایک کونا سنبھال لیں گے، ہو مالک۔ ڈولیچن چھپر کے ملبے سے اپنا کنستر گڑوی اور پیالہ رکابی اٹھا لایا، یہ اس کی کل کائنات تھی۔ اس نے آتے ہی اسارے کو اچھی طرح بہارا اور اپنے کنستر میں باولی سے پانی لا لا کر پتھر کا تڑخا ہوا فرش دھو ڈالا۔ ببر یار خان نے اپنی جیب سے 2 روپے دے کر ڈولیچن کو بذریعہ بھیجا، پکوڑے منگوائے اور دونوں نے قبروں پر بیٹھ کر دوپہر کا ناشتہ کیا۔ 1-2 روز بعد ڈولیچن نے باغ کی قبروں کے درمیان گھوم پھر کے اینٹیں جمع کی، ان کا گھیرا بنایا اور گھیرے میں سوکھے پتے، ٹہنیاں اور درختوں کی مردہ چھال اکٹھا کر کے آگ جلا دی، پھر اینٹوں پر پانی سے بھرا کنستر رکھ دیا۔ جب پانی خوب گرم ہو گیا تو وہ بڑی خوشامد سے ببر یار خان کو تہمت بنوا کر اسارے سے باہر لایا اور ڈالڈا کے ڈبے میں مٹکے کا پانی سمو سمو کر ببر یار خان پر ڈالنے لگا۔ ببر یار خان نے کھسیا کر اسے گالیاں دیں اور کچھ دھندلی آنکھوں سے دیکھ کر کچھ ٹٹول کر لاٹھی اٹھا لی اور ڈولیچن کو بے دلی سے مارنے کی کوشش کی، مگر لکھیرا لاٹھی کی زد سے دور ہی رہا۔ وہ دور سے بوڑھے آدمیوں والی بیریا پوپلی ہنسی ہنستا رہا اور ڈبے بھر بھر کر ببر یار خان پر گرم پانی ڈالتا رہا۔ لکھیرے بڑے جادوگر ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ لاکھ تو زندہ درختوں کا آنسو ہوتی ہے، پھر وہ اسی آنسو سے ہنستی کھلکھلاتی دھنک نکالتے ہیں، بڑے جادوگر ہوتے ہیں۔ لکیریں اس لاکھ کو اپنے ہاتھوں کی آگ دیتے ہیں، اسے اپنے خوشی غمی کے رنگوں میں گونتتے اور اچھالتے اور ڈائروں میں کھینچتے ہیں اور پھونکے مار مار کر ٹھنڈا کرتے ہیں، اور اس کھنکھناتے بجتے ہوئے دھنک میلے کو ہنستی ہوئی عورتوں کی کلائیوں میں پہنا دیتے ہیں۔ لکھیرے بڑے جادوگر ہوتے ہیں۔ لاکھ کالی پیلی انگلیوں والا ڈوچیلن بھی جادوگر نکلا۔ اس سسرے نے ببر یار خان کو، جو کسی زندہ درخت کا آنسو تھا اور بہت سی بے جان ریت اور مردہ مٹیوں میں سے مل کر بنا تھا، آگ دکھائی، اسے اپنے ہاتھوں کی حرارت اور اپنی خوشی غمی کے رنگ دیے، اسے اچھالا، دائروں میں کھینچا اور پھونکے مار مار کر ٹھنڈا کیا، اور ڈولیچن اسے بازار نہیں لے گیا۔ یہ بجتا کھنکھناتا ہوا دھنک میلا اس نے اپنے پاس ہی رکھا، اس لیے کہ ہاتھوں سے کام کرنے والے ہر آدمی کے لیے کبھی نہ کبھی ایک دن ایسا آتا ہے جب وہ چیزوں کو بازار میں نہیں لے جاتا، اپنے لیے بچا رکھتا ہے۔ اس مفت خورے ڈولیچن نے 4 دہائیوں سے کچھ نہیں بنایا تھا، پر اب جو اس نے بنایا تو خوب بنایا۔ سفید ہونٹوں سے ہنستے ہوئے اس نے ببر یار خان کو قبرستان کی چٹائی سے اٹھایا اور پتھر کی عمودی جالی سے ٹکا دیا۔ ببر یار خان کی آنکھوں کا چپڑ صاف کیا تاکہ وہ کم نصیب اپنے خوابوں کو اور زیادہ صاف و رنگین کر کے دیکھ سکے۔ ڈولیچن نے اس کی چھاتی کھول کر دیکھی، اپنے گاؤں اسے دکھلائے،
اس کے لیے دھیمے دھیمے رویا، اسے رلایا، اس کی مار کھائی، اسے گالیاں دیں، اس کے لیے روٹی اور نشے کی چیزیں لایا، اس کے پیسے چرائے، اس کے لیے چوریاں کی اور اسے چھوڑ کر چلا گیا۔ پھر لوٹ کر آیا تو دیکھا کہ بے بس اندھا حرام زادہ اپنی گندگی میں لتھڑا ہوا مکھیوں کے بادل سے ڈھکا ہوا پڑا ہے۔ لگیرے نے اسے لاتوں سے مارا، لکڑی کاغذ کپڑے سے صاف کیا، گرم پانی سے دھویا اور پھر پتھر کی مودی جالی سے ٹکا دیا۔ شہر اپنی رفتار سے چلتا رہا۔ کسی ایک نے بھی ان دو بدصورت آدمیوں کو نظر اٹھا کر نہیں دیکھا۔ وہ مسلمانوں کے متروک قبرستان میں گیدڑوں اور قبر بجوؤں اور چوریوں چھپے نشہ کرنے والوں اور چوری چھپے حرام کرنے والوں لٹیا چوروں کی میت میں زندہ تھے اور پھل پھول رہے تھے۔ ببر یار خان جب حواسوں میں ہوتے تھے تو ڈلی چند کو ڈلی دا، جو ڈلی چند دادا کا مخفف تھا، یا لخیرہ جی یا لالا کہتے تھے، جو اس چت کبرے کو کبھی کسی نے نہیں کہا تھا۔ ان ناموں رشتوں کی موسیقی اس کے کالے پیلے کانوں میں پہروں گھنٹیاں بجاتی رہتی تھی۔ لکھیرا جب ببر میاں خان صاحب کے لیے پیار محسوس کرتا تو انہیں مالک یا ببر بھیا کہتا تھا۔ غصہ ہوتا تھا تو چلا جاتا تھا، مگر اسارے میں بہت سا پانی اور علی گڑھ والے بسکٹ چنے یا پکوڑے اور ایک آدھ بوتل میں دارو چھوڑ جاتا تھا۔ یہ اس ترکے سے بہتر تھا جو مہجر کی شیروانی والا میاں اپنے ببر یار خان کے لیے چھوڑ گیا تھا۔ اس پانی بسکٹ اور دارو تک ہاتھ بڑھایا جا سکتا تھا، اس لیے ببر یار خان اس سے خوش ہوتے تھے۔ وہ ہمیشہ بوتل خالی کرنے سے پہلے ڈولی چند کے لیے دعا کرتے تھے۔ دعا کے الفاظ ہمیشہ یہی ہوتے تھے کہ سالے چت کبڑے کو اللہ خوش رکھے، آمین۔ یہ دو متروک آدمی دونوں میں سے کسی ایک کی طبعی موت آنے تک کسی طرح ایک دوسرے کی سنگت میں زندہ رہ سکتے تھے، اس لیے کہ دونوں اس طرح مگن بہت تھے۔ اس سے زیادہ انہیں چاہیے بھی کیا تھا؟ لیکن شہر نے کروٹ لے لی۔ آدھی رات کے وقت شہر کا پیڑو ایک آواز کے ساتھ شک ہوا اور ہلاک کرنے والے دھوئیں کا سفید دریا روتے کھانستے مرتے ہوئے شہر پر سے بہنے لگا۔ 5 لاکھ آدمیوں نے اندھے شہر کی چیختی ہوئی سڑکوں پر دوڑنا شروع کر دیا۔ ان میں سے کئی ہزار اس شہر کی لال مٹی میں پسر گئے اور ایڑیاں رگڑتے ہوئے دم توڑنے لگے۔ کوہر کی شکل بنائے ہوئے یہ موت اسود یار خان کے کتائے باغ میں بھی آئی اور اس نے ببر یار خان اور ڈولیچن کو گلے سے پکڑ کر اٹھا دیا۔ موت کے قرب نے ببر یار خان کا نشہ حرن کر دیا تھا۔ پہلی بات جو انہوں نے بیدار حواسوں کے ساتھ سوچی یہ تھی کہ موت اچانک واقعہ ہو رہی ہے۔ شہر کے مسلمان تو سارے ہی شہادت کے مرتبے پر فائز ہوں گے اور انشاءاللہ جنت الفردوس میں جگہ پائیں گے، مگر مرنے کا خوف اتفاقیاں شہادت کی اس نوید پر فوراً ہی غالب آ گیا۔ انہوں نے کھانستے ہوئے اٹھنے کی کوشش کی، اٹھ نہ سکے، لرزنے لگے۔ لمحے بر بعد انہیں اس خیال سے پھر تقویت ملی کہ ان جیسے بدعمال آدمی کو مرنے کا ایسا اچھا موقع پھر کب نصیب ہوگا۔ مسلمان تو سارے ہی شہادت کے مرتبے پر، اس بات کو ڈولیچن لکھیرا نہیں سمجھ سکتا تھا۔ پہلے وہ اٹھ کر بھاگا، باغ کی حد بندی سے باہر نکل گیا، مگر وہ اندھے کو مرنے کے لیے چھوڑے جا رہا تھا۔ سو اس نے خود کو ملامت کی اور پیروں سے ٹٹولتا ہوا اور کھانستا ہوا واپس اسارے میں آ گیا۔ اس نے جوٹ کے ہڈیوں کے ڈھانچے ببر یار خان کو کمر پر لادا اور قبرستان کی حد بندی سے باہر نکل گیا۔ آگے ٹھنڈی سڑک پر دھوئیں کا دریا غراتا ہوا بہہ رہا تھا۔ ڈولیچن کی آنکھیں جواب دے چکی تھیں، اس کے پھیپھڑے پھٹنے کے ہوئے تو اس نے ببر یار خان کو سڑک کنارے نصب کی ہوئی سرکاری بینچ پر لٹا دیا۔ کمزوری سے کھانستا ہوا ہڈیوں کا ڈھانچہ تشنج میں کھٹکے کے چاقو کی طرح کھلا بند ہوا، پھر بینچ سے نیچے جا گرا۔ ڈولیچن نے سوچا وہ تو بھاگ کر اپنی جان بچائے، مگر ہر طرف ہلاک کرنے والے دھوئیں کا دریا تھا جس کا کوئی اور چھوڑ نہیں تھا۔ ڈولیچن خالی بینچ پر گر گیا اور یم دودھ کا انتظار کرنے لگا۔ اس نے سوچا جان نکلنے کے لیے اب کوئی دیر نہیں ہے۔ تو ڈولیچن نے یاد کیا کہ اس نے کمزوروں پر سختی نہیں کی تھی، گھگیا کے زندگی گزاری تھی۔ میں خود کمزور تھا پربو، میں نے جی جامدر کو بھی کبھی نہیں ستایا، دونوں ہاتھ باندھ کر بسر کر دی۔ مالک تو اب یم دودھ کا ہاتھ میری جان کو نرمی سے کھینچ لے۔ پھر بڑی مسرت سے ڈولیچن نے سوچا میں تو کرو نامے گری جاتی کا بگد ہوں، سیدھا سورگ میں جاؤں گا۔ بینچ کے نیچے ببر بھیا بری طرح کھانسنے لگا، مگر اس اندھے کا کیا بنے گا، یہ تو مسلمان ہے۔ ڈولیچن اسے باغ سے لے آیا تھا، سڑک پر کیسے چھوڑ جاتا۔ پھر اس نے دودھ کے دریا میں یمراج کی سواری آتے دیکھی اور گج بدن بھینسے کی دھمک سنی۔ ہے پرمیشور، اگر یہ یمراج کی پددھونی ہے تو اب اس مسلمان کی بھی رکشا کر دے۔ مالک یہ اندھا نرک اندرکار میں اکیلا کہاں مارا پھرے گا، روشنی دکھا دے اسے بھی پربھو۔ کاسٹ آئرن اور لکڑی سے بنی ہوئی مضبوط بینچ کے نیچے پڑے ببر یار خان کی بے نور پتلیوں کے پیچھے خیال میں تراشا ہوا ایک محیب پے کر بیدار ہو گیا۔ ان کی مردہ آنکھوں نے ایک سیاہ ڈیل ڈول دیکھا اور مرتے ہوئے کانوں نے بھاری قدموں کی دھمک سنی۔ وہ یمراج تھا جو اس بھٹکے ہوئے اندھے ببر بھیا کی رکشا کرنے سے سورگ میں لے جانے کے لیے آ گیا تھا۔ وہ ڈولیچن کی سفارش پر آیا تھا، وہاں بھی مالک کی مہربانی سے جوڑی بنی رہے گی۔ یہ سوچتے ہوئے ڈولیچن کا چھوٹا سا چت کبرا دل خوشی سے بھر گیا۔ اس سالے چت کبرے کو اللہ خوش رکھے، آمین۔ ٹھیک اسی وقت بینچ کے نیچے پڑے ببر یار خان نے ڈولیچن کے لیے دعا مانگی کہ غفور رحیم، اس نے میرے ساتھ بہت نیکیاں کی ہیں، بھی اس کا دم آخر نہیں ہوا ہے، نواز دے اسے مسلمان کر دے مولا۔
یہ جہنم میں کہاں مارا مارا پھیلے گا، اکیلا ہے سسرا۔ تو غفور الرحیم نے سفارش منظور فرمائی اور ببر یار خان کی ڈوبتی ہوئی سماعت میں حیرتناک صحت تلفظ کے ساتھ کلمہ شہادت کے الفاظ آنا شروع ہوئے۔ انہوں نے سنا کاسٹ آئرن اور لکڑی سے بنی ہوئی مضبوط بینچ کے اوپر پڑے پڑے کوئی ایڑیاں رگڑتا ہوا پوپلی آواز میں ایمان لا رہا تھا کہ میں شہادت دیتا ہوں، میں شہادت دیتا ہوں، میں شہادت دیتا ہوں۔ شکر گزاری میں ببر یار خان کی مردہ آنکھوں سے پانی بہہ نکلا۔ مولا تو نے بالکل آخری وقت میں ایک مشرک کو مشرف و اسلام کیا ہے، تیری رحمت کے صدقے جاؤں پروردگار۔ پھر کاسٹ آئرن اور لکڑی سے بنی ہوئی مضبوط بینچ کے نیچے پڑے پڑے ببر یار خان والظفر یار خان نے آسودگی سے ٹانگیں پھیلائیں اور جان دے دی۔ دو گھس بیٹھیے حرام خور ایک دوسرے کی سنگت میں کھانستے ہوئے خدا کے اپنی مرز غزار میں داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ افسانے کا اختتام۔